अस्सलाम वालेकुम डिज़ाइनर्स। क्या हाल है आप सब के? उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और मेरे चैनल से खूब फ़ायदा उठा रहे होंगे। आप लोगों के कमेंट्स मिले, बहुत खुशी हुई कि आप इंगेज्ड हैं इस चीज़ में। तो इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना एक ग्रुप बना दिया जाए। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको फेसबुक पेज का लिंक मिल जाएगा, जो हमारा ऑफिशियल फेसबुक पेज है। उसको भी लाइक करें। साथ ही आपको ग्रुप का लिंक भी मिल जाएगा, उसको ज़रूर ज्वाइन करें। हम जो भी होमवर्क किया करेंगे वो आपने वहाँ पे सबमिट कराना है, ताकि मैं उसको चेक कर सकूँ। वहाँ पे फिर बातचीत भी हो जाया करेगी। उससे हमें नेक्स्ट वीडियो के बारे में भी पता चल जाएगा कि हमें किस चीज़ की ज़्यादा ज़रूरत है, क्या चीज़ जो है वो कंफ्यूज कर रही है, और क्या नई चीज़ हमें सीखनी चाहिए। इससे मेरी हेल्प भी हो जाएगी कि मैं आपकी ख्वाहिश के मुताबिक कंटेंट बना सकूं, और आप लोगों की हेल्प ये हो जाएगी कि आप मुझसे क्वेश्चन आंसर कर सकेंगे और आपकी जो भी कंफ्यूजन होगी वो अगली वीडियो में सॉल्व कर दी जाएगी। ये हमने एक डिज़ाइन शुरू किया हुआ है एडवांस क्लासेस में, उसको आगे लेके चलते हैं। मैंने लास्ट टाइम एक होमवर्क दिया था कि आपने क्रॉस सेक्शंस बनाने हैं। कुछ लोगों के कमेंट्स भी मिले मुझे जिन्होंने क्रॉस सेक्शन बनाए थे, लेकिन वो मुझे भेज नहीं सके क्योंकि हमारा कोई फेसबुक ग्रुप या इस तरह का कुछ नहीं था। उनसे भी मैं कहूँगा कि वो ये जो नया ग्रुप बनेगा इसमें ज्वाइन होते साथ ही वो वाला होमवर्क सेंड करें, ताकि मुझे पता चले कि आप लोग सीख रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम सबसे पहले रिसेंट मॉडल्स में जाएंगे और हमारा जो प्रीवियस डिज़ाइन था जिसको हमने आगे लेके चलना था उसको सिलेक्ट करके ओपन कर लेंगे। अच्छा डिज़ाइनर्स, आपने देखा होगा कि मेरे पास इस वक्त यहाँ पे जो प्रोजेक्ट का पैनल खुला होता था वो क्लोज्ड है। तो उसको वापस लाने के दो तरीके हैं। ये आपको मैं बताता चलूँ ताकि आपके साथ ऐसा हो तो आप उसको वापस ला सको। कोई भी चीज़ हट जाए, फॉर एग्जांपल यहाँ से टूल कोई गायब हो जाए, जैसे ये टूल लिस्ट है ये गायब हो जाए किसी वजह से, आपका गलत क्लिक हो जाने की वजह से या वैसे ही यहाँ से चली जाए, तो उसको वापस लाने का क्या तरीका है। एक ये है कि हम यहाँ पे राइट क्लिक करें खाली जगह में, और यहाँ पे अपने उस वाले टूल ग्रुप को सिलेक्ट कर लें जो हमें चाहिए। फॉर एग्जांपल यहाँ पे इस साइड पे हमारे पास डिज़ाइन टूल्स थे जो हमने उठा के यहाँ पे अभी थोड़ी देर पहले क्रॉस किए हैं एग्जांपल देने के लिए। उनको वापस लाने के लिए हम डिज़ाइन टूल्स के ऊपर टिक कर देंगे तो वो हमारे पास वापस आ जाएंगे, और इनको हम उठा के ड्रैग कर सकते हैं, आराम से भी कहीं भी रख सकते हैं। बेशक आप साइड में रखें, बेशक आप ऊपर यहाँ पे रखें, तो वो आपकी मर्जी है। मैंने इनको साइड में इसलिए रखा हुआ है क्योंकि मेरे पास जो स्क्रीन की विड्थ है वो ज़्यादा है, हाइट कम है, तो इसलिए उसको मैनेज करने के लिए मैंने इनको साइड पे रखा हुआ है। इसी तरह प्रोजेक्ट का पैनल भी इस साइड पे लगा लेते हैं। उसके लिए भी यहीं पे राइट क्लिक करेंगे और प्रोजेक्ट पैनल को जाके क्लिक कर देंगे। अब एक और फंक्शन है इस चीज का। अगर आप यहाँ पे गौर से देखें, ऑटो हाइड का बटन बना हुआ है जो एक पिन का आइकन लगा हुआ है। इस पिन को अगर आप क्लिक कर दें तो यहाँ पे ये ऑटो हाइड हो जाएगा जब आपको जरूरत होगी। जैसे ही आप ये कर्सर यहाँ पे होवर करोगे तो आपका प्रोजेक्ट का पैनल या जो भी पैनल आपने यहाँ पे हाइड किया होगा वो आ जाएगा। अगर आपकी स्क्रीन छोटी है तो तब ये यूज करें, अदरवाइज ये बार बार लाना और हटाना जो है फ्रस्ट्रेटिंग सा हो जाता है। तो इसलिए आप इसको यहाँ पे पिन ही कर दें ताकि ये यहीं पे रहे, ऑटो हाइड ना हो। इसका ऑटो हाइड ऑफ रखें। ये सिर्फ आपको इसलिए बता रहा हूँ कि कभी जरूरत पड़ भी जाती है। तो पिछली बार हमने ये वाला पता बनाया था, इसका मैंने होमवर्क आपको दिया था कि आपने इसके क्रॉस सेक्शन बनाने हैं। जैसा कि आपको याद होगा कि क्रॉस सेक्शन के लिए सबसे पहले हमने एक रेक्टेंगल बनानी है, और उसके बाद उसकी जो बेस है उस वेक्टर को हमने रिमूव कर देना है। अब हमारे पास ये तीन वेक्टर्स हैं और चार पॉइंट्स हैं। पॉइंट्स को बढ़ा भी सकते हैं, कम भी कर सकते हैं, जैसा हमें डिजाइन चाहिए हम वैसी इनको शक्ल दे सकते हैं। सिंपली हमें वेक्टर एडिटिंग आती हो। आप अगर वेक्टर एडिटिंग सीखना चाहते हैं या उसके कमांड्स देखना चाहते हैं तो उसके लिए आप मेरे चैनल पे जाएं, और वहाँ पे प्लेलिस्ट में सबसे बेसिक इंट्रोडक्शन क्लासेस हैं जिसमें मैंने 2D और वेक्टर एडिटिंग
ویکٹر میکنگ اور یہ جو اس سائڈ پہ ڈیزائن ٹولز ہیں، یہ سارے ڈسکس کیے ہوئے ہیں۔ جب آپ کی گریپ ویکٹرز کے اوپر مضبوط ہوتی ہے تو 3D بنانا کوئی مشکل کام نہیں ہوتا۔ اس میں آپ کو پتہ ہے کہ صرف ٹو ریل سویپ کے اوپر آپ نے عبور حاصل کرنا ہے، کیونکہ ہمارے ڈیزائن میں زیادہ تر ٹول جو ہے وہ ٹو ریل سویپ ہی یوز ہو رہا ہوتا ہے۔ تو اس کو اب ہم اس مروڑ کے اوپر لگانا چاہتے ہیں۔ یہاں پر ہمیں کچھ اس طرح کا کراس سیکشن چاہیے جو ایک طرف سے بالکل سیدھا کھڑا ہو اور دوسری طرف سے ایسے گول گھوم کے دوسرے پوائنٹ تک جا رہا ہو۔ تو ہم سمپلی اس پوائنٹ کو ریموو کر دیں گے اور اس لائن کے اوپر آرک ڈال دیں گے، تو یہ ہمارا ایک کراس سیکشن بن جائے گا۔ اس کو آپ تھوڑا سا کلوز بھی کر لیں، آلٹ کے ساتھ کریں گے تو یہ پوائنٹ ایک ہی ڈائریکشن میں سیدھی لائن میں موو کرے گا۔ اب اس کے دوسرے ہم نے پارٹس بنانے ہیں، تو اس کے لیے ہم سب سے بہتر اور فیزیبل طریقہ یہ ہے کہ آپ اسی ویکٹر کو یا اسی کراس سیکشن کو اٹھا کر کنٹرول کے ساتھ چھوڑیں گے تو اس کی ایک کاپی بن جائے گی، اور اس کو ہم مزید مینوپلیٹ کریں گے کیونکہ یہ بیسک شیپ ہمارے پاس آ گئی ہے۔ اب ہم اس سے کمپلیکس شیپ بنائیں گے یہاں کے لیے۔ تو اس میں کیا ہے، اس میں آپ یہ دیکھیں کہ اندر کی طرف گولائی ہے اور باہر کی طرف ایسے ٹلوان سی بنی ہوئی ہے۔ تو ہم اس کو تھوڑا سا پیچھے لے جائیں گے تقریباً اس کے درمیان میں، کیونکہ یہ بھی تقریباً اس کے درمیان میں ہے، اور اس کی گولائی بنانے کے لیے ہم یہاں پر بھی آرک دے دیں گے لیکن دوسری سائڈ میں ایسے۔ تو یہ دیکھیں یہ ایسے کر کے گھوم رہا ہے، تو ہم اپنا جو ویکٹر ہے وہ بھی اسی طرح سے گھمائیں گے تاکہ بالکل اس کی شیپ ویسی لگے۔ اچھا، اب ہمارے پاس یہ دو کراس سیکشن بن چکے ہیں، ایک یہاں کے لیے ایک یہاں کے لیے، اور تیسرا ہم نے یہاں لگانا ہے۔ اس کے لیے ہم کیا کریں گے، ہم وہ پہلے والا یا پھر یہ جو دوسرا ہم نے بنایا ہے جو اس کے قریب ہو، تیسرے کے زیادہ قریب جو بھی کراس سیکشن ہوگا ہم اس کو کاپی پیسٹ کر لیں گے، اور پھر اس میں تھوڑی سی موڈیفکیشن کر کے ہم تیسرا کراس سیکشن بھی بنا لیں گے۔ ڈریگ کر کے کسی اور جگہ رکھنا ہے اور کنٹرول کے ساتھ سے چھوڑنا ہے۔ جیسے ہی آپ کنٹرول پریس کر کے اسے چھوڑیں گے تو یہ اس کی ایک کاپی بنا دے گا۔ اب ویکٹر ایڈیٹنگ ٹول میں جا کے اس کو ہم ایک پوائنٹ یہاں ڈال کے تھوڑا سا اس طرح کا شیپ دے دیتے ہیں تاکہ یہاں پر فٹ ہو سکے۔ یہاں آپ دیکھیں اس طرح کی ایک سیدھی لائن سی بنی ہوئی ہے اس کی ٹپ پہ، تو ہم وہ ٹپ کی جو سیدھی لائن ہے وہ لانے کے لیے یہاں پہ اس آرک کو سیدھی لائن میں کنورٹ کر دیں گے۔ اور اس کی گولائی برقرار رکھنی ہے، اور اگر آپ اس کو اس کے بالکل اوپر رکھ دیں تو آپ کو گولائی صحیح بنانے میں آسانی ہوگی۔ یہ دیکھیں اس کی گولائی کے ساتھ اس کی گولائی بالکل میچ کر دینی ہے، اور اس پوائنٹ کو تھوڑا پیچھے لے جا کے یہ سیدھی لائن یہاں پہ کریٹ کر دینی ہے۔ اب نیکسٹ سٹیپ ہم نے کیا کرنا ہے، کراس سیکشن ہم نے بنا لیے ہیں، نیکسٹ سٹیپ یہ ہے کہ ہم نے اس کا ایک مرر بنانا ہے۔ اس کے لیے مرر ٹول یہاں پہ موجود ہے۔ ان دونوں ویکٹرز کو سلیکٹ کر لیں گے اور ٹو ریل سویپ کا ٹول جو ہے وہ اوپن کر دیں گے۔ تو یہ دیکھیں ڈرائیو ریلز دونوں سلیکٹ ہو چکی ہیں، اور اس کے بعد ہم نے ون بائی ون ساروں کو اس پر اپلائی کر دینا ہے، یا پھر آپ ساروں کو اکٹھا بھی سلیکٹ کر سکتے ہو، لیکن اس میں نمبرنگ کا پرابلم رہتا ہے کہ پہلے کس کو ایڈ کرنا ہے تو اس کے بعد کس کو ایڈ کرنا ہے اور اس کے بعد کس کو ایڈ کرنا ہے، یہ پھر ترتیب نہیں رہتی۔ ویسے نمبرز اس کے اوپر لگ جاتے ہیں، اگر آپ اس کو اکٹھا سلیکٹ کریں اور ایڈ کراس سیکشن کریں گے تو کیا ہوگا، اس کے اوپر یہ 1 2 3 اور ادھر بھی 1 2 اور 3 یہ کراس سیکشنز کے نمبر ہیں، تو جو ادھر 1 ہے وہ ادھر بھی 1 ہوگا۔ آپ اس سے بھی اندازہ لگا سکتے ہیں، اور تیسری جگہ پہ جہاں پر یہ اپلائی ہوئے ہیں وہاں پر بھی ان کی نمبرنگ ہو جائے گی۔ تو یہ لگ تو گئے ہیں لیکن یہ الٹے لگے ہیں، ہم نے ان کو سیدھا کرنے کے لیے یہ والے سلیکٹ کیے اور ان تینوں کو ڈیلیٹ کر کے یہ تینوں جو سلیکٹڈ ہیں ان کو ایڈ کر دینا ہے اس طرح سے۔ اور اب کی بار کیا ہوا ہے، اب کی بار جو ویکٹرز یا کراس سیکشنز اس طرف آنے تھے وہ اس طرف چلے گئے ہیں،
अब इसको रिवर्स करने का तरीका एक तो ये है कि हम इनको बारी बारी सिलेक्ट करें, यहाँ पे ऐड करें वन बाय वन अपनी तरतीब के साथ। और दूसरा तरीका ये है कि हम ड्राइव रेल्स को रिवर्स कर दें, दोनों ड्राइव रेल्स को। उनकी डायरेक्शन रिवर्स करने से क्या होगा, जो इधर थे वो उधर चले गए और जो यहाँ पे मौजूद थे वो यहाँ आ गए स्टार्ट पे। हम इसको स्वीप भी करना चाह रहे हैं ताकि ये वाला पॉइंट इस तरह से, ये डिजाइन इस तरह से बने। ये देखें, वेक्टर्स हमारे यही लगने हैं, क्रॉस सेक्शंस जो हमने बनाए हैं वो बिल्कुल यही लगने हैं, लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि इसको यहाँ स्वीप होना है यहाँ पे। तो उसके लिए हमारे पास वेक्टर्स में पॉइंट्स का होना लाजमी है। ये देखें, पॉइंट्स का इक्वल होना लाजमी है। ये देखें, यहाँ पे इसमें 3 पॉइंट्स हैं, इसमें भी 3 पॉइंट्स हैं, और नंबर 3 वाला जो क्रॉस सेक्शन है उसमें 4 पॉइंट्स हैं। तो इनमें भी एक एक पॉइंट ऐड करके हम ये गोल अचीव कर सकते हैं कि हमारे जो स्वीप वाला सिस्टम है वो ऑन हो जाए। अभी हम स्वीप करेंगे लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि उस उन सारों में पॉइंट्स जो है वो बराबर नहीं है। तो एक पॉइंट इसमें डाल दें यहाँ पे, और एक पॉइंट यहाँ पे ऐड कर दें, और अब इसको स्वीप करके देखते हैं कि ये क्या रिजल्ट देता है। हो सकता है हमें ये वाला पॉइंट रिमूव करके यहाँ लाना पड़े, या ये वाला पॉइंट रिमूव करके इस तरफ लाना पड़े। तो अभी इसका रिजल्ट देख लेते हैं। इसको एक बार कैंसिल कर दें और इन दोनों वेक्टर्स को सिलेक्ट कर लें। दोबारा से टू रेल स्वीप में जाएं और दोबारा से वही वाला प्रोसीजर रिपीट करें। ये देखें, जैसे मैंने स्वीप बिटवीन स्पान्स के ऊपर क्लिक किया तो हमारे पास वो वाली शेप आ गई है जो हमें रिक्वायर्ड थी। लेकिन अगर आप गौर से देखें, ये नंबर 2 वाला जो क्रॉस सेक्शन है इसका ये सेंटर कुछ ज्यादा आगे आया हुआ है, या फिर मैं यूं कह दूंगा कि इसको यहाँ पे होना चाहिए। यहाँ पे जो नंबर 1 है ये कम है, मतलब यहाँ एक और होना चाहिए ताकि यहाँ से ऐसे मोड़ इसका आए और इसमें गिर जाए। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, वही वाली बात, हमें ये वन बाय वन ही लगाने पड़ेंगे। इस फर्स्ट को हम 2 बार ऐड करेंगे, सेकंड को एक बार ऐड कर लेते हैं, क्योंकि इसका ये सिर्फ इस यहाँ से लेके यहाँ तक रोल है। और अब फोर्थ वाला जो है उसको भी एक दफा ऐड करके देखते हैं तो क्या रिजल्ट आएगा। ये देखें, इनको एडजस्ट भी किया जा सकता है इस तरह से। और ये नंबर 3 यहाँ पे लेके आते हैं। हाँ, ये देखें, ये यहाँ पे ऐसे मिल रहा है, लेकिन इसे यहाँ से ऐसे बाहर की तरफ होना चाहिए। वो हम कैसे करेंगे, चौथे वाले से। तो उस चौथे वाले को एक बार फिर ऐड करते हैं। अच्छा, अब हुआ क्या है, जब मैंने एक और उसमें क्रॉस सेक्शन ऐड किया है तो उसने जो तरतीब मैंने लगाई थी उसको चेंज कर दिया है, वापस डिफॉल्ट हालत में ले गया है। इसको हम दोबारा से यहाँ ले आते हैं, अपनी मर्जी से जहाँ हमने एडजस्ट करना है वहाँ एडजस्ट करेंगे। जैसी हमें शेप चाहिए हम वैसी शेप लाने के लिए इनको आगे पीछे मूव करके देखेंगे। तो अब आप देखें कि ये भी सही आ रहा है और ये भी सही आ रहा है। प्रॉब्लम कर रहा है ये नंबर 3। तो नंबर 3 जो है उसको थोड़ा सा एडिट कर लेते हैं। ये देखें, थोड़ा सा इसे पीछे करते हैं। इस पॉइंट को स्मूथ करने के लिए एक बार मैं डिलीट कर रहा हूँ, और यहाँ पे इसे दोबारा एम दबा के दोबारा लगा रहा हूँ।
چلیں جی، ہماری ایڈجسٹمنٹ پوری ہو گئی ہے۔ اصل میں پرابلم ہمارے کراس سیکشن میں نہیں تھا، اصل میں پرابلم یہاں پہ تھا، ہم نے ویکٹرز صحیح نہیں لگائے ہوئے تھے۔ تو اب میں نے ویکٹرز کو ایڈجسٹ کر دیا ہے اور ہمارا کراس سیکشن صحیح بیٹھ گیا۔ اس کو تھوڑا سا ادھر سے پیچھے ہونا چاہا، اس کی یہ لمبائی بھی بڑی میٹر کرتی ہے کہ کہاں پہ اس کا اور اس کا ایج ختم ہو رہا ہے۔ ٹو ریل سویپ جو ہے وہ دونوں ریلز کے اوپر چلتی ہے، یہ جو دونوں ڈرائیو ریلز ہیں جن کو ہم نے سلیکٹ کیا ہوا ہے، تو ان ڈرائیو ریلز کا آپس میں یہ بالکل صحیح پوزیشن پہ ہونا بھی ضروری ہے۔ تو اگر ایڈجسٹ نہیں ہو رہا کراس سیکشن سے تو آپ نے ان آپشنز میں ضرور جانا ہے۔ اور اب دیکھیں تو اس کی جو ہائٹ ہے وہ ہمیں اسکیل ہائٹ ود وڈتھ کے ساتھ صحیح لگتی ہے یا اس کو ریموو کر کے صحیح لگتی ہے۔ اس وقت یہ آن ہے، اگر ہم اس ویو میں جائیں اور اب دیکھیں، اور اگر ہم اس کو ختم کر دیں اور پھر دیکھیں تو ہماری جو کراس سیکشن کی ہائٹ ہے وہ اس کے اوپر ورک کر رہی ہے۔ اب ہم سمپلی کراس سیکشن کو اوپر نیچے کر کے اس کی ہائٹ کو مینیج کر سکتے ہیں۔ تو کراس سیکشن کو آن کریں گے اور اس کی ہائٹ تھوڑی بڑھائیں گے، اور اب اس ڈیزائن کی ہائٹ دیکھیں، کیونکہ یہ والے کراس سیکشنز کی ہائٹ کم ہے اور اس کی ہائٹ ہم نے بڑھا دی ہے، تو اس لیے ایسے یہ اٹھتا ہوا اوپر کی طرف آ رہا ہے جیسا ہمیں چاہیے تھا۔ اب اس کے سٹارٹ ہائٹ بھی ایڈ کر دیتے ہیں، اس کے نیچے 2 mm کی سٹارٹ ہائٹ ایڈ کریں گے تو یہ اتنا اونچا ہو جائے گا کہ یہ اس پتی کے برابر آ جائے جو اس کے آگے بنی ہوئی ہے، اس سے پہلے ہم نے یہاں پہ بنائی ہوئی ہے۔ تو میرے خیال سے یہ والا آپشن صحیح رہے گا۔ ہم اس کو یہاں پہ کلک کر دیتے ہیں اوکے پہ، اور اپلائی کر کے چیک کرتے ہیں کہ کیسا رزلٹ آیا۔ اور سب سے پہلے یہاں پہ چیک کر لیں کہ یہ کس لیئر میں بن رہا ہے۔ اگر غلط لیئر میں بن جائے گا تو پھر ہمیں پرابلم ہوگی۔ اس وقت سلیکٹڈ لیئر یہ ہے، جس ریلیف لیئر 3، اور اس میں کیا کیا موجود ہے یہ دیکھیں، ایک پتی اور ایک جو ہم بنا رہے ہیں وہ دونوں اسی میں موجود ہے۔ تو ہمیں یہ پتی والی لیئر میں نہیں بنانا، ایک نئی لیئر اسی گروپ کے اندر بنا لیتے ہیں اور اس کو اس کے اوپر مرج کر دیں گے۔ اب دیکھیں صحیح تناسب کے ساتھ صحیح گھومتا ہوا اوپر کی طرف چڑھ رہا ہے اور یہاں پہ رک رہا ہے، اور اب اس کو یہاں اپلائی کر دیتے ہیں اور کینسل کر دیتے ہیں۔ اب اس کے اوپر تھوڑی سی مینا کاری رہتی ہے، یہاں پہ ہمیں اس کو گرانا ہے اچانک سے، جیسے یہ دیکھیں یہاں پہ گر رہا ہے، اور اگر آپ دوسری طرف دیکھیں یہ یہاں پہ بھی واضح نظر آ رہا ہے۔ تو اس طرح گرانے کے لیے ہم کیا کریں گے، ہم یہاں ایک اور ویکٹر بنائیں گے، یہاں سے شروع کرتے ہیں یہاں تک، اس کو تھوڑا باہر ہی رکھیں گے، لیکن یہاں سے بالکل لائن کے اوپر آنا چاہیے تاکہ یہ اس ایریا کو ڈیمیج نہ کرے۔ اس کے بعد اس کے لیے کراس سیکشن بنا لیتے ہیں، ایک سیدھی لائن جو یہاں استعمال ہوگی اور ایک یہاں پہ کراس سیکشن جو یہاں استعمال ہوگا۔ اب یہاں پر کراس سیکشن کس طرح کا ہوگا، اس کو آپ نے الٹا سوچنا ہے۔ الٹا کیسے سوچنا ہے کہ یہ اس کے اوپر مائنس ہوگا، تو ہم نے اس کو یہاں پہ ایک پوائنٹ دے دینا ہے، اور یہ اتنا اس کو پیچھے رکھیں گے سٹارٹ پوائنٹ سے، اور اس کے اندر تھوڑا سا بینڈ دے دیں گے تاکہ یہ ایسے گھومتا ہوا نیچے کو جائے، اس طرح کا بینڈ۔ یہ میں نے بیسیکلی یہاں الٹا لگانا ہے تو اس حساب سے میں نے بنایا۔ ان دونوں کو سلیکٹ کر لیں اور ٹو ریل شیپ کے اوپر کلک کریں، پھر اس کو 1 بائی 1 اس پہ اپلائی کر دیں۔ پہلے اس طرف ہمیں یہ چاہیے، ایڈ کر دیا، اور ایک ایڈ کر دیتے ہیں ایڈجسٹمنٹ کے لیے۔
और इस तरफ हमें ये चाहिए और इसको भी 2 दफ़ा ऐड कर लेंगे, लेकिन यहाँ पे उसने उसकी साइड चेंज कर दिया है और हमने इसका मिरर भी नहीं बनाया हुआ। इसको कैंसिल करते हैं, मिरर बना देते हैं पहले। कॉपी पे क्लिक करेंगे क्योंकि हमें कॉपी भी चाहिए, और ये हमारे पास मिरर बन चुका है। अब इन दोनों को सिलेक्ट कर लें और टू रेल स्वीप, और फिर इसको सिलेक्ट करें। हाँ, अब इस बार जो है वो सही साइड पे बना है। 2 दफ़ा ऐड कर लिया, और अब देखें ये कहाँ पे फॉल कर रहा है। इस जगह पे ये इसकी नुक्कड़ बन रही है, जबकि मुझे थोड़ा इस तरफ चाहिए, तो इसकी नुक्कड़ को थोड़ा सा इस तरफ कर दूंगा, और इस वेक्टर को भी थोड़ा आगे कर देंगे ताकि वो उसको पीछे वाले को डैमेज ना करे। तो इस नंबर 3 को थोड़ा पीछे ले आए, इसको थोड़ा नंबर 2 को थोड़ा आगे लेके आते हैं, इसकी हाइट बढ़ा दें। अब इसको थोड़ा घुमा के साइड से चेक करें तो ये ऊपर की तरफ बन रहा है ऐसे, लेकिन हमें ये नीचे की तरफ चाहिए, तो हम इसका कंबाइंड मोड जो है वो सब ट्रैक्ट कर देंगे। ये देख रहे हैं, इसको मटेरियल व्यू में करते हैं, और ये पीछे से इसका प्लेटफॉर्म हटा देते हैं। अगर विजिबिलिटी में कोई मसला आ रहा हो तो आप यहाँ पर क्लिक करके इसका जीरो प्लेन जो है वो हाइड कर सकते हैं। जो जीरो प्लेन नहीं होगा वो ऑन रहेगा, जो जीरो प्लेन होगा वो हाइड हो जाएगा। तो उसको हाइड करके मैं देख रहा हूँ, ये देखें ये ऊपर की तरफ बन रहा है, ये चाहिए मुझे नीचे की तरफ, अंदर की तरफ। तो मैं क्या करूंगा, सब पे क्लिक करूंगा, तो ये देखें वो अंदर की तरफ धंस गया है, इस तरह से। और उसके बाद अगर आप बिट मैप व्यू में जाएं तो ये देखें इस तरह का कुछ आ रहा है। हमें इस तरफ भी चाहिए थोड़ा सा, ऐसे ही ये गिरेगा। ठीक हो गया। अब इसको यहाँ पे ओके कर देते हैं और अप्लाई कर देते हैं, कैंसिल। अब इसके फ्रंट पे इसकी आउटलाइन बनाएंगे और इसे काट देंगे। डिजाइनर्स, मैं आपको बताता चलूं कि ये डिज़ाइन जो है, ये जो मैं बना रहा हूँ वीडियोस में, ये मैं कोई पहले प्रैक्टिस नहीं किए हुए, ये मैं फर्स्ट टाइम बना रहा हूँ। इनके ऊपर मेरा मतलब पहला एक्सपीरियंस है। इसको मैं बना पा रहा हूँ, उसकी रीज़न ये है कि इनके वो सारे टूल्स मुझे पता है जो जो इसमें ऑप्शन अवेलेबल हैं। अब जब आपको पता होगा कि ये वाले टूल से ये काम होता है, ये वाले टूल से ये काम होता है, तब आप उसको बना सकते हो। कुछ भी आपके पास डिज़ाइन आ जाए, आप उसे आसानी से बना सकते हो, आपको टेंशन नहीं बनेगी। लेकिन अगर आपको टूल्स याद नहीं होंगे, टूल्स का नहीं पता होगा कि कौन से टूल से क्या काम होता है, या किस तरह की शेप बनाई जा सकती है, तो बेसिकली आपने बेसिक शेप्स याद रखनी है। तो अगर आपको वो याद नहीं होंगी तो आप फंसे रहोगे, आपसे कोई नया डिज़ाइन नहीं बन सकेगा, आप सिर्फ वही बनाओगे जो यहाँ आप मुझे देखते हो। तो मैं ये चाहता हूँ कि आपको टूल्स की समझ आए, ताकि आप मेरी वीडियो देखे बगैर भी नेक्स्ट डिज़ाइन बना सको। इसको अभी हम नहीं काटते क्योंकि यहाँ पर भी एक हमने लाइन डालनी है, उसके लिए यहाँ एक और ड्राइव रेल बना लेते हैं। अब इसके ऊपर मैं वही वाले वेक्टर इस्तेमाल करूंगा जो मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किए हैं, लेकिन उनको मैं यहाँ अप्लाई करके उनकी शक्ल चेंज करूंगा।
ایک یہ طریقہ ہوتا ہے کہ ہم اس طرح کی بنا دیں، اور ایک یہ طریقہ ہوتا ہے کہ ہم اس کو سبٹریکٹ کر دیں اس طرح سے. تو یہ اتنا اچھا نہیں لگ رہا، ایڈ والا زیادہ اچھا لگ رہا تھا اس طرح کا. یہاں پہ تھوڑا سا بینڈ دے دیتے ہیں، اور اس کو یہاں اپلائی کر دیں گے. یہ والی جو لائن ہے اس کو بھی آپ لگا سکتے ہو اگر لگانا چاہو تو. اس کے لیے ہم سمپلی یہاں اس کے سینٹر میں ایک پوائنٹ دیں گے، اس کو سموتھ کریں گے، اور اس کو سلیکٹ کر کے تھوڑا سا اوپر کی طرف کر دیں گے. یہ دیکھیں، یہ وہ لائن لگ گئی ہے ہمارے پاس، اور دونوں سائڈیں جو ہیں وہ اس کی ایسے نیچے کی طرف گول ہیں، اور یہ ایک بڑا ہی خوبصورت سا آپ کے پاس ڈیزائن بن جائے گا. یہ دیکھیں اس طرح سے. اب میں نے ایک ہی تیر سے دو نشانے لگا لیے ہیں. اس کا یہ ڈیزائن بھی بنا دیا اور اس کی سائڈ بھی اونچی کر دی ہے. تو میرے خیال سے یہ یہاں پہ فٹ ہے. اپلائی کر دیتے ہیں، کینسل. اور اس کے بعد اب ہم اسے مزید ایڈجسٹ کر کے کاٹ دیں گے. ہاں، اب بہتر لگ رہا ہے، اب اس کے ساتھ میچ ہو رہا ہے. ٹھیک ہو گیا. اوکے ڈیزائنرز، تو ہمارے پاس یہ والا پورشن جو ہے کمپلیٹ ہو گیا ہے. اگر آپ بٹ میپ ڈسپلے کریں گے تو یہ آپ کو ایگزیکٹ اس کے اوپر چلتا ہوا نظر آئے گا. اب ہم نیکسٹ یہ بنائیں گے. میں چیزوں کو آہستہ آہستہ اس لیے لے کے جا رہا ہوں تاکہ آپ کو اس کی صحیح طرح سمجھ آئے. تو آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی کلاس میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.